अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। कतरी हुकूमत ने दोहा में होने वाली बैनुल अफ़गानी मुज़ाकराती कॉन्फ्रेंस मनसूख कर दी है, जिसका सबब अफ़गान हुकूमत के दरमियान और शुराका की फहरिस्त पर इख्तलाफात हैं। पाकिस्तान की विफाकी काबीना में बड़े पैमाने पर रद्दबदल के बाद ऐसे चेहरे काबीना में शामिल हुए हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो जरदारी और मुशर्रफ हुकूमत का हिस्सा रह चुके हैं। और भारत की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने कहा है कि भारतीय फ़ज़ाइया के ऑपरेशन बालाकोट में न तो कोई पाकिस्तानी सिविलियन हलाक हुआ और न ही कोई पाकिस्तानी फ़ौजी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि उन्हें मुकम्मल तौर पर बरी ज़िम्मा करार दे दिया गया है, जबकि खुसूसी कौंसिल की 2 साला तहक़ीक़ात की नज़रसानी शुदा रिपोर्ट जारी कर दी गई है। लेकिन खुसूसी कौंसिल की रिपोर्ट में कई इंकशाफात ऐसे हैं जो यकीनी तौर पर सदर की और उनकी सन 2016 की इंतखाबी मुहिम के हवाले से कांग्रेस की तरफ से मज़ीद छानबीन का मुतालबा करते हैं। और लीबिया के दारुल-हुकूमत तराबलस के जुनूब मगरबी रिहायशी इलाके में जुमेरात के रोज़ मार्टर गोले गिरे हैं। इंडोनेशिया में बुध के रोज़ होने वाले कौमी इंतखाबात में रिटायर्ड जनरल प्राबोवो सुबियांतो ने मौजूदा सदर के मुकाबले में फतह का ऐलान किया है, लेकिन गैर सरकारी नताइज इसके मुतज़ाद हैं। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। भारत की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने कहा है कि भारतीय फ़ज़ाइया के ऑपरेशन बालाकोट में न तो कोई पाकिस्तानी सिविलियन हलाक हुआ है और न ही कोई पाकिस्तानी फ़ौजी। वो अहमदाबाद में बीजेपी की खातून कारकुनों से खिताब कर रही थीं। इस पर पाकिस्तान का कहना है कि सुषमा स्वराज ने हमारे मौक़िफ़ की तौसीक़ कर दी है और सच सामने आ गया है। सुषमा स्वराज के तकरीर की एक झलक। हमने सेना को खुला हाथ दिया था, लेकिन 2 निर्देश भी दिए थे। पाकिस्तान का कोई नागरिक नहीं मरना चाहिए, पाकिस्तानी सेना को खरोच नहीं आनी चाहिए। आपका टारगेट वो आतंकी है, वो जैश ए मोहम्मद जिसने जिम्मेदारी ली है कि पुलवामा में 40 लोगों का शहादत हमने की है। जाओ उनके आतंकी ठिकानों को मार करके चले आओ और उन्हीं आतंकी ठिकानों को ध्वस्त करके आए। नई दिल्ली से सोहेल अंजुम ने इस बारे में तफसीली रिपोर्ट भी भेजी है, जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान की विफाकी काबीना में बड़े पैमाने पर रद्दबदल के बाद ऐसे चेहरे काबीना में शामिल हुए हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो जरदारी और मुशर्रफ हुकूमत का हिस्सा रह चुके हैं। पीटीआई हुकूमत पर यह तनकीद भी की जा रही है कि उसकी 47 रुकनी काबीना में गैर मुंतखब अफराद की तादाद बढ़कर 16 हो गई है। इस पर तनकीद करते हुए मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा मुशाहिदुल्लाह का कहना था, असद उमर साहब जो हैं वो उनके ओपनिंग बैट्समैन थे। ओपनिंग बैट्समैन अगर डिलीवर नहीं कर सके, जो सबसे उनके अहम तरीन टीम के मेंबर थे, तो बाकियों का जो हाल होगा वो आप खुद हिसाब इसलिए लगा ले कि बाकी तो ज़्यादातर मांगे तांगे के हैं ना, कोई इस पार्टी से आया, कोई किस पार्टी से आया, कोई मुशर्रफ से आया। ताहम पीटीआई के एक रहनुमा बाबर आवान का कहना था, किसने आना है एज अ ओपनर, कौन मिडिल ऑर्डर पे जाएगा, कैच ड्रॉप करने वाले के साथ कैसा सलूक होगा, कौन तय करता है? ये कप्तान का काम है। ये थे बाबर आवान। और अब दूसरी खबरों की तरफ चलते हैं। कतरी हुकूमत ने दोहा में होने वाली बैनुल अफ़गानी मुज़ाकराती कॉन्फ्रेंस मनसूख कर दी है, जिसका सबब अफ़गान हुकूमत के दरमियान और शुराका की फहरिस्त पर इख्तलाफात हैं। अफ़गान सदारती महल ने एक बयान में कहा है कि कतरी हुकूमत अफ़गानों के दरमियान होने वाली बातचीत और उसके बाद मनसूख करती है जब वो अफ़गान हुकूमत के मुतालबात मानने में नाकाम हो गए। ताहम तालिबान ने अपने बयान में अफ़गान हुकूमत को ताख़ीर का ज़िम्मेदार ठहराया है। इसी असना में दोहा इंट्रा अफ़गान डायलॉग के मुंतज़िम सुल्तान बरक़ात ने इस मामले पर माज़रत की है, लेकिन कहा है कि ये कॉन्फ्रेंस मुलतवी हुई है, मनसूख नहीं हुई।
افغان مفاہمت کے لیے امریکہ کے خصوصی مندوب زلمے خلیلزاد نے اس تاخیر پر مایوسی کا اظہار کیا ہے، لیکن کہا ہے کہ ہم تمام فریقین سے رابطے میں ہیں اور پر امید ہیں کہ تمام جانبین مذاکرات اور افغان امن عمل کے عہد پر قائم ہیں۔ تو روزہ کانفرنس کا آغاز ہفتے کو ہونا تھا اور امید ظاہر کی جا رہی تھی کہ اس کے نتیجے میں طالبان اور افغان حکومت کے درمیان براہ راست مذاکرات کی راہ ہموار ہو سکے گی۔ کانفرنس کے لیے افغان حکومت نے معاشرے کے مختلف طبقات کا نمائندہ 250 افراد پر مشتمل وفد دوحہ بھیجنے کا اعلان کیا تھا، جس پر طالبان کو اعتراض تھا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ انہیں مکمل طور پر بری الذمہ قرار دے دیا گیا ہے، جبکہ خصوصی کونسل کی 2 سالہ تحقیقات کی نظر ثانی شدہ رپورٹ کو جاری کر دیا گیا ہے۔ وائس آف امریکہ کے وائٹ ہاؤس بیورو کے چیف اسٹیو ہرمن کا کہنا ہے کہ اٹارنی جنرل کی طرف سے صحافیوں کو رابرٹ ملر کی رپورٹ سے آگاہ کرنے کے فوری بعد صدر نے وائٹ ہاؤس کے ایسٹ روم میں ایک غیر متعلقہ تقریب میں اعلان کیا کہ ان کے لیے یہ بہت اچھا دن ہے، جبکہ خصوصی کونسل کو کوئی ساز باز، کوئی رکاوٹ نہیں ملی ہے۔ صدر کا کہنا تھا، This should never happen to another president again. This hoax. صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ کسی دوسرے صدر کے ساتھ کبھی ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ دھوکہ کسی اور صدر کے ساتھ کبھی یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن خصوصی کونسل کی رپورٹ میں کئی انکشافات ایسے ہیں جو یقینی طور پر صدر کی اور ان کی سن 2016 کی انتخابی مہم کے حوالے سے کانگریس کی طرف سے مزید چھان بین کا مطالبہ کرتے ہیں۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے تحقیقات پر اثر انداز ہونے کے علاوہ خصوصی تفتیش کار رابرٹ ملر کو ہٹانے کی بھی کوشش کی۔ سن 2016 کے صدارتی انتخابات میں روسی مداخلت سے متعلق 448 صفحات پر مشتمل تحقیقاتی رپورٹ جمعرات کو جاری کی گئی۔ رابرٹ ملر نے اپنی رپورٹ میں کئی جگہوں پر دعویٰ کیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے بار بار تحقیقات کے راستے میں رکاوٹ بننے کی کوشش کی، تاہم ٹرمپ کے قریبی ساتھیوں نے صدر کے احکامات کو نظر انداز کیا، جس کے باعث وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ رپورٹ کے مطابق ایک موقع پر صدر ٹرمپ تحقیقات پر اتنے غصے میں تھے کہ انہوں نے کہا کہ یہ خوفناک ہے، اس سے میری صدارت جا سکتی ہے۔ اور رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے سال 2019 کی عالمی آزادی صحافت کی انڈیکس جاری کی ہے۔ جمعرات کو جاری ہونے والی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال کے دوران دنیا بھر میں صحافیوں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنے کے رویے میں اضافہ ہوا، جس کا بنیادی سبب آمرانہ انداز حکمرانی والے رہنماؤں کا طرز عمل تھا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مطلق العنان حکومتوں نے ذرائع ابلاغ پر کنٹرول سخت کرنے کے اقدام کیے، جس کے نتیجے میں صحافیوں کے لیے نفرت میں اضافہ ہوا، جو اندازاً بڑھ کر تشدد کی راہ اختیار کر گیا، جس سے خوف میں اضافہ ہوا۔ لیبیا کے دارالحکومت طرابلس کے جنوب مغربی رہائشی علاقے میں جمعرات کے روز مارٹر گولے گرے، جبکہ اقوام متحدہ کی پشت پناہی والی حکومت اور مشرقی لیبین نیشنل آرمی کے درمیان پچھلے 2 ہفتے سے لڑائی جاری ہے۔ اقوام متحدہ کے لیے جرمن سفیر کرسٹوف ہائسگن نے اس تشویش کا اظہار کیا کہ یہ راکٹ شہری علاقوں پر داغے گئے ہیں۔ انڈونیشیا میں بدھ کے روز ہونے والے قومی انتخابات میں ریٹائرڈ جنرل پرابوو سوبیانتو نے موجودہ صدر جوکو ودودو کے مقابل فتح کا اعلان کیا ہے، جبکہ غیر سرکاری نتائج اس کے متضاد ہیں۔ سوبیانو نے جکارتا میں اپنے گھر میں ایک نیوز کانفرنس میں کہا کہ انہوں نے 62% ووٹ حاصل کیے ہیں۔ معروف تاجر اور ان کے انتخابی ساتھی سنتیاگو اونو بھی پریس کانفرنس میں ان کے ہمراہ تھے۔ انہوں نے جمعرات کے روز اخباری نمائندوں کو بتایا کہ میں پرابوو سوبیانتو یہ اعلان کرتا ہوں کہ سنتیاگو، صلاح الدین اونو اور میں نے یہ انتخاب جیت لیا ہے، اور سن 2019 سے 2024 کے لیے ہم صدر اور نائب صدر ہوں گے۔ تاہم فوری گنتی کے بعد کے نتائج پرابوو کے استعفے کی نفی کرتے ہیں، اور رائے عامہ کا جائزہ لینے والے بہت سے ادارے جوکو ودودو اور ان کے ساتھی معروف امین کو 53% اور 55% ووٹوں کا حقدار قرار دے رہے ہیں۔ مالی کے وزیر اعظم سومیلو بوبائے مائیگا اور ان کی پوری حکومت نے جمعرات کے روز استعفیٰ دے دیا ہے۔ صدر ابراہیم بوبکر کیتا کے دفتر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ صدر نے استعفیٰ قبول کر لیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
फेसबुक लाइव से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज़।